बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और रात की खबर यह आई है कि जी गवर्नर सिंध ये तब्दील होने जा रहे हैं, कामरान टिसोरी साहब। और ये फैसला हो गया है क्योंकि मुस्लिम लीग नून अपना गवर्नर लाना चाहती है। और नून लीग का ये मानना है कि कमिटमेंट यही हुई थी जब पाकिस्तान की बांट हो रही थी ना, बंदर बांट जिसे कह ले, तो ये कहा गया था कि पीपल्स पार्टी को दो सूबों की गवर्नरी देंगे, एक केपी के की, एक पंजाब की। और जबकि दो सूबों की गवर्नरी मुस्लिम लीग नून के पास होगी, एक बलूचिस्तान की और एक सिंध की। तो उनका मानना ये है कि ये हमें मिलनी चाहिए। लेकिन शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे चले ठीक है, काम चल रहा है तो अभी ज़रा चलते दें, नहीं रहते कामरान टिसोरी साहब को। वजह भी इसकी यही है ना, ऐसे थोड़ी है। कामरान टिसोरी साहब भी बड़े घर के साथ बिल्कुल डायरेक्ट है। एमक्यू में तो कोई उनको पसंद करता भी नहीं है, आपको बहुत अच्छे से याद है, फारूक सत्तार वाली एपिसोड। तो ये तो सब चीज़ें थी। तो असल कहानियाँ दो तीन निकली हैं जी। और ये मैं आपको शुरू में बता दूं कि कामरान टुसेरी को निकालने के लिए मुस्लिम लीग नून के साथ जो गठजोड़ किया है वो एमक्यूएम ने किया। एमक्यूएम खुद ही नहीं चाहती। मैं उधर तक पहुंचाता हूँ आपको, लेकिन उससे पहले ज़रा कॉन्टेस्ट आपको ज़रा क्लियर कर दूं। नून लीग सिंध के वर्कर्स, अब नून लीग का इसमें क्या है, नून लीग सिंध के वर्कर्स ना ये इंसिस्ट करें कि सिंध में हमारा गवर्नर नहीं है, केपीके में पीपल्स पार्टी है, पंजाब में पीपल्स पार्टी का गवर्नर है, तो नून लीग की इधर सिंध में नुमाइंदगी क्यों नहीं है। और असल मामलात में ये है कि एमक्यूएम जो है कामरान टसूरी साहब को तब्दील करना चाहती है। और वजह यह है कि कामरान टसूरी साहब जब से आए हैं ना, एमक्यूएम की जो मौजूदा क़यादत है ना, उनके लिए दाखिला बंद है गवर्नर हाउस में। और कामरान टिसोरी साहब के सुरागे सीधे, इसलिए उनको कोई ऐसी टेंशन ब्लैकमेल होने की ज़रूरत भी नहीं है। तो उनके होते हुए एमक्यूएम की मौजूदा लीडरशिप को लिफ्ट नहीं है। तो ये चीज़ है। तो फिर एमक्यूएम और मुस्लिम लीग नून जहाँ अपनी सारी बातें कानून साजियों पे इन्होंने वोट डाले हैं, तो ऐसे थोड़ी वोट डाले। कुछ चीज़ें क्लियर हुई हैं तो वोट डाले ना एमक्यूएम ने। एमक्यूएम भी साइड पे हो जाती तो क्या करते जनाब। बड़ा सोच समझ के सारा काम हुआ जी। और अब जो नाम आया है नून लीग की तरफ से बशीर मेमन साहब का, जी जो DGFI रहे हैं। और मगर बशीर मेमन साहब के नाम पे भी नहीं कन्विंस हो रहा था, पीपल्स पार्टी नहीं हो रही थी, क्योंकि बशीर मेमन साहब की अच्छी खासी टसल है पीपल्स पार्टी से। आसिफ अली जरदारी साहब के केसेस, फरियाल तालपुर के केसेस, आसिफ अली जरदारी के दोस्तों के केसेस, पापड़ वाले फरूदे वाले तो अलहदा है, वो गुमनामी अकाउंट वाले तमाम केसेस की जो GIT बनी थी ना, वो बशीर मेमन साहब की सरबराही में बनी थी। उन्होंने तो पीपल्स पार्टी को तो आड़े हाथों लिया था बशीर मेमन साहब ने। तो इलेक्शन कंपेन में भी अच्छी खासी पीपल्स पार्टी के खिलाफ बशीर मेमन साहब ने कंपेन चलाई थी। पहले DGFI थे ना, बाद में तो पता चला इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल होने के बाद दरअसल मुस्लिम लीग नून के हवाले से उनकी डील थी, उनको सिंध की सरबराही मिल गई थी। तो अब इतला ये है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में इतफाक हो गया है बशीर मेमन की गवर्नरशिप के हवाले से। जो खबर मैंने कहा मैं आपको ज़रा दे दूँ, तो कामरान टिसोरी अब जाने वाले हैं। पाकिस्तान के हवाले से एक क्वेश्चन है मेरे जहन में, बिल्कुल मासूमाना क्वेश्चन है, मैंने उसका जवाब लेना है आपसे। और मैं एक एक कमेंट पढ़ूंगा इस सिलसिले में। मुझे मुझे क्यों ऐसा लगता है कि मुझे इस तरफ बात करनी चाहिए, इस तरफ कोई बात नहीं कर रहा। वो ये है कि अचानक से ना पाकिस्तान में बड़े बड़े बहरान बनते हैं और फिर अचानक से ख़त्म भी हो जाते हैं। समझ नहीं आती कि क्या किसी तवज्जो किसी और तरफ मबजूल करने के लिए पाकिस्तान के अंदर ये होता है और बीच में असल काम कहीं और डल रहा होता है। बैकेंड पे कोई बड़ी वारदात डल रही होती है या कोई बड़ी कोई चीज़ हो रही होती है। क्या चीज़ है बेसिकली? तो तमाशबीन तो है ना हम लोग। ये क्या चीज़ है? मैं आपको दो तीन मिसाल देता हूँ। आप देखिए, अचानक जमात इस्लामी का जो धरना है ना, वो ख़त्म हो गया। इन्होंने क्या कहा था? महंगाई ख़त्म। इन्होंने क्या कहा था? टैक्सेस ख़त्म। इन्होंने क्या था? तनख्वाहदार तबके से टैक्स ख़त्म। इन्होंने कहा बेसिक वहाँ तक बिजली के यूनिट की फी यूनिट कीमत कम हो, IPPs हो। सर कल ₹2.47 फी यूनिट बढ़ा है बिजली का। आप देखें जमात इस्लामी का धरना कैसे ख़त्म हुआ। ये तो बिजली का यूनिट कम कराने के लिए धरने पे थे। ये बढ़ गया, उसके बावजूद जमात इस्लामी का धरना कैसे ख़त्म हो गया? है ना मानी है चीज़। थोड़ा इस पर मैं कह रहा सोचता हूँ, ज़रा आप भी मुझे बताएं। धरना मौखर हो गया और कहा गया जी मुज़ाकरात हमारे कामयाब हो गए हैं। आपको कुछ कामयाबी नज़र आई, कोई नोटिफिकेशन नज़र आया तो मुझे ज़रूर बताएं ये चीज़। दूसरा समझ मुझे नहीं आई। इसके अलावा आपको पता है वो यकजहती कमेटी है जो गवादर पर एहतजाज करके बैठी हुई थी, उन्होंने अचानक अपना धरना ख़त्म किया कि हमारे मुतालबात मंजूर हो गए। भाई उनके मुतालबात में तो थे
جو افراد غائب ہیں، جبری گمشدہ ہیں، ان کا بازیاب ہونا ضروری ہے. مارنگ بلوچ وغیرہ یہ سب ہی کر رہی تھی نا. وہ کدھر ہے؟ واپس آ گئے گھر پہ. وہ اچانک دھرنا کیسے ختم ہو گیا؟ ادھر بلوچستان، ادھر سے راول پنڈی، ابھی جماعت اسلامی نے اعلان کیا کہ ہم ڈی چوک جا رہے ہیں. کیسے ختم ہو گیا؟ اور ایک اور چیز بھی ہے، اسمبلی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا بھوک ہڑتال کیمپ تھا، وہ بھی کل اچانک ختم ہو گیا. کیا آتا آپ لوگوں کے ذہن میں؟ مجھے ضرور بتائیں. اب پی ٹی آئی تحریک چلانے کا سوچ رہی ہے، اٹس اندر تھنگ، لیکن یہ کیا چیزیں ہیں؟ مجھے ذرا اس کا ضرور جواب دیجیے گا. مجھے تو لگتا ہے کہ کچھ توجہ کہیں اور مبذول کرانے کے لیے چیزوں کو پلانٹ کیا جاتا ہے، پلانٹ کر کے ختم کیا جاتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے. باقی آپ کو جو لگتا ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اچھا، دوسرا، ہم شروع سے کہتے رہے ہیں شاہد خاقان عباسی کی جو عوامی پارٹی ہے نا، وہ ایسے نہیں بنی پاکستان عوامی پارٹی. اس کی کوئی وجہ ہے. ایسے نہیں کوئی پیسے خرچ کر دیتا ایک جماعت کے اندر. مفتہ اسماعیل جیسا میمن آدمی کیسے پیسے انویسٹ کرے گا ایک اتنی بڑی پارٹی پہ بنانے میں؟ تو میں نے آپ کو کہا تھا یہ کسی نہ کسی سیٹ اپ کا حصہ بنیں گے. میرے آپ کو پچھلے بھی لاگز یاد ہیں. ان کو کہیں نہ کہیں ان کو کھپانا ہی کھپانا ہے. قومی حکومت میں کھپانا ہے، ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ میں کھپایا جا سکتا ہے، اور بہت چیز ہوتی ہے. کل محمود خان اچکزئی صاحب، کون محمود خان اچکزئی؟ موجودہ اپوزیشن کے اتحاد کے سربراہ، جن کو عمران خان صاحب نے اب تمام سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کا استحقاق دیا ہے، ان کو اجازت دی ہے کہ آپ باقی تمام جماعتوں سے بات، مینڈیٹ دیا کہ آپ تمام جماعتوں سے بات کر سکتے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ اور یہ ذہن میں رکھیے گا، جب شاہد خاقان عباسی کی جماعت بنی تو عمران خان صاحب نے بھی جیل سے مبارکباد دی. محمود خان اچکزئی جیسا بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی یا مصطفیٰ نواز کھوکھر، مصطفیٰ نواز کھوکھر جو پیپلز پارٹی سے نکالے گئے تھے سینیٹر، شاہد خاقان عباسی جنہوں نے مسلم لیگ نون چھوڑی، انہوں نے کہا شاہد خاقان عباسی یا مصطفیٰ نواز کھوکھر کی سربراہی میں قومی حکومت قائم کی جائے. یہ تجویز دی. وہ کہتے ہیں 3 ماہ کے لیے قومی حکومت قائم کر کے تمام تحفظات کو دور کیا جائے، اس کے بعد ملک میں عام انتخابات کروائے جائے. اچھا، محمود خان اچکزئی جیسا بندہ یہ کر رہا ہے، جو اپوزیشن کے اتحاد کا سربراہ بھی ہے، وہ عمران خان صاحب کی سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کا اختیار بھی رکھتا ہے. اس کانٹیکس میں دیکھیں، ایک سوال ہے میرا آج کے ویلاگ کچھ سوالوں پہ تھا تاکہ مجھے کمنٹ سیکشن میں پتہ چل جائے. یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی کی سربراہی میں ایک عدد سیٹ اپ لگا دیا جائے، قومی حکومت قائم کر دی جائے جو تمام تحفظات کو دور کرے؟ نام دیا باقاعدہ انہوں نے، محمود خان اچکزئی صاحب. ایک اور خبر میں کیا بتاؤں لے جی. قاضی فائز صاحب نے کل محسن نقوی صاحب کی خواہش تو ان سے چھین لی. وہ جس ڈپارٹمنٹ میں کام کرنا چاہ رہے تھے، جس ڈپارٹمنٹ کے لیے کام کرنا چاہتے وہ لے، شاید ان کے بڑی روح کے قریب تھا. میں نے کہا تھا لاہور کا چڑیا گھر بھی انہوں نے بنایا ہے. یہاں کیا ہوا کہ چیف جسٹس صاحب نے کل ہدایت کی تھی، انہوں نے یہاں تک کہا تھا پاکستان میں جرنیلوں کی حکومت. ان کو پتا ہے محسن نقوی صاحب اور جرنیل بہت بڑا معاملہ اٹیچمنٹ کا. چیزیں وہاں سے آتی ہیں اور پھر چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں، پھر اتنا پاورفل ہو جاتا ہے بندہ کہ چل سو چل وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بن جاتا ہے، وزیر داخلہ بھی بن جاتا ہے، ہر ایک سے میٹنگ میں بھی وہی ہوتا ہے، ایکٹنگ وزیر خارجہ بھی وہ بن جاتا ہے، امریکہ میں بھی چلا جاتا ہے، یورپ میں بھی چلا جاتا ہے، ہر جگہ پہ وہی بندہ چلا جاتا ہے. ایسا تگڑا آدمی ہوتا ہے. قاضی فائز صاحب نے کہا پاکستان میں جرنیلوں کی حکومت ہے یا بیوروکریٹس کی حکومت ہے؟ تو محسن نقوی صاحب کو نا وائلڈ لائف کا جو محکمہ نا وزارت داخلہ کو دیا گیا. تو انہوں نے اٹارنی جنرل کو بھی کھینچا تھا قاضی فائز صاحب نے، اور سیکٹری کابینہ کو بھی کھینچا تھا. تو پھر رات گئے جی، وزیر اعظم صاحب نے وہ 6 اگست کا نوٹیفیکیشن واپس کر دیا. یعنی محسن نقوی صاحب وزارت داخلہ کے پاس اب وائلڈ لائف کا محکمہ نہیں ہے. اب کیا کریں گے؟ جی ہاں، یہ سسٹم چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی